अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान अमेरिकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। बिल आखिर बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। 27वीं आईनी तरमीम का ड्राफ्ट सामने आ गया है कि 27वीं आईनी तरमीम में क्या होने जा रहा है। बहसीत पाकिस्तानी हम सब के लिए बड़ी फ़िक्र की बात होनी चाहिए कि पिछले 3-3.5 साल से पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है उससे हर आने वाले दिन के साथ पाकिस्तान कमज़ोर से कमज़ोर तर होता चला जा रहा है। पाकिस्तान में लोगों के अंदर बेरोज़गारी बढ़ रही है, गुर्बत बढ़ रही है, अनसर्टेनिटी बढ़ रही है, अदम इस्तेहकाम बढ़ रहा है, परेशानी बढ़ रही है, मायूसी बढ़ रही है, अंधेरा लोगों को नज़र आता है कि चीज़ें बेहतरी की बजाय मज़ीद ख़राबी की तरफ जा रही हैं। आप पिछले 3.5 साल से देख लें, 9 अप्रैल 2022 से देख लें कि 9 अप्रैल 2022 एक यह बात इस्टेब्लिश है कि जो साइफ़र आया उस साइफ़र की वजह से इमरान खान की हुकूमत गिराई गई, पाकिस्तान के मफाद में नहीं। क्योंकि उससे कहा क्या गया था कि इमरान खान ने बहुत महंगाई कर दी है और इसलिए हमने इमरान खान की हुकूमत को अपोजिशन ने कहा कि हम गिरा रहे हैं। और फिर जिस तरह से सिंध हाउस आपने देखा, जिस तरह से पैसा चला, जिस तरह से ज़मीर ख़रीदे गए और फिर इमरान खान की हुकूमत गिरा के, और क्या हुआ कि इमरान खान की हुकूमत गिरने के बाद आज हालात ये हैं कि पेट्रोल और डीजल की कीमतें डबल हैं, बिजली की कीमतें डबल हैं, महंगाई उससे 10 गुना ज़्यादा है, बेरोज़गारी उससे कई गुना ज़्यादा है, अनसर्टेनिटी उससे कई गुना ज़्यादा है और कोई किसी तरह का आवाम के लिए फोकस नज़र नहीं आता। आप पिछले 3.5 साल में देख लीजिए, कोई एक कानून आप बता दीजिए जो पाकिस्तान के लोगों के लिए बनाया गया हो, कोई एक कानून बता दीजिए जो पाकिस्तान के मफाद के लिए बनाया गया हो, कोई एक कानून ऐसा बता दें जिसमें आप कहें कि आम आदमी को उसको फ़ायदा हुआ है। कोई कानून ऐसा नहीं बना। फिर आप देख लें कि 3.5 साल से जब एक बार मुल्क पटड़ी से उतरा, जब एक बार मुल्क ट्रैक से उतरा, जब एक बार गलत एक फैसला लिया गया और इमरान खान की हुकूमत गिराई गई, और उसके बाद इमरान खान की पॉपुलैरिटी आपने देखा कि जैसे उसकी हुकूमत गिराई गई तो लोग सड़कों पर निकल आए। उस दिन के बाद से इमरान खान को कमज़ोर करने की कोशिश शुरू हुई। एक लम्हा ऐसा नहीं आया जब उन कोशिशों में कोई तातुल आया हो। लेकिन उसका आउटकम क्या है? उसका आउटकम यह है कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, उसको तो पॉलिटिकली गेन हो रहा है, लेकिन नुकसान किसका हो रहा है? नुकसान हो रहा है मुल्क का, मुल्क के लोगों का। क्यों? मैं आपको बार बार एक ही अर्ज करता हूं कि इस पर गौर कीजिए कि 9 अप्रैल 2022 के बाद मेरे 3 सवाल हैं। पाकिस्तान का कोई एक इदारा बता दे स्टॉक एक्सचेंज के अलावा, दोबारा इसलिए साथ कहता हूं कि क्योंकि वो नीचे ना पटवारी और टाउट्स आ जाते हैं ये बताने के लिए कि जनाब नहीं वो देखें स्टॉक एक्सचेंज ऊपर चली गई, उसकी ना बताएं, उसकी तरह पूछें स्टॉक एक्सचेंज वालों से कि वो कैसे ऊपर गई है। कोई एक पाकिस्तान का इदारा बता दें जो आगे गया हो, पाकिस्तान का कोई एक तबका बता दें सिवाय चोरों, डाकुओं, लुटेरों, मंशात फरोशों, कब्जा गिरोह, 2 नंबर लोगों के, उनके अलावा कोई आगे गया हो। तीसरा मुझे बता दें कि इस वक्त पाकिस्तान के जितने इदारे हैं, किसी एक की साख, क्रेडिबिलिटी, इज्जत, किसी एक आईनी ओहदेदार की इस वक्त इज्जत जो है वो बाकी बची हो। मुझे ये इन सवालों के जवाब दे दें। पिछले 3.5 साल में मैं नून लीग वालों से सवाल करता हूं, अगर कोई सुन रहा है, आप बता दें कि मुल्क में 3.5 साल में कौन सी तरक्की हुई है। भाई आपने इन 3 सालों में कोई 25 से 30 हजार अरब कर्जा लिया। 25-30 हजार अरब कितने होते हैं? जरा एक लम्हे के लिए रुकिए, अपने जहन में लाइए, 30 हजार अरब कितना होता है? कितना होता है 30 हजार अरब? पिछले 3 साल में 30 हजार अरब कर्जा इस हुकूमत ने लिया है जो पाकिस्तान की आने वाली नस्लों ने उतारना है। तो 30 हजार अरब कहां गया, कहां खर्च हुआ है? मुझे तो नजर नहीं आता। अगर आपको आता तो बता दें। आप देख लें, मतलब फिर आप देखें कि चीज़ें होती गई, इमरान खान पर झूठे केसेस बनाए गए, हज़ारों लोगों को गिरफ्तार किया गया, हज़ारों लोगों के घरों में चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। मैं आपसे ये सवाल करता हूँ कि अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, आपके घर में इस तरह से जो है वो सिविल ड्रेस में कुछ लोग या पुलिस आपके घर में दाखिल हो और आपकी माँ के गिरबान पे हाथ डाले, आपकी बीवी के गिरबान पे हाथ डाले, आपकी बहन के गिरबान पे हाथ डाले, आपकी बेटी को थप्पड़ मारे, तो इमेजिन करें ना कि आप पे क्या गुजरेगी और उसके बाद आप क्या करेंगे? क्या आप फिर मोहब्बत करेंगे? नहीं करेंगे आप मोहब्बत। भाई बंदूक से मोहब्बत नहीं करवाई जा सकती, बंदूक से इज्जत नहीं करवाई जा सकती, इज्जत खरीदी जाती है, इज्जत करवाई नहीं जाती। और हर वो चीज़ की जा रही है जिससे पाकिस्तान के लोगों के अंदर नफरतें बढ़ रही हैं, अनसर्टेनिटी बढ़ रही है, ब्रेन ड्रेन बढ़ा है। कैसे कैसे लोग पाकिस्तान से चले गए, इतने कंपिटेंट लोग, कितने हमारे कंपिटेंट डॉक्टर्स हैं जो पाकिस्तान से चले गए, कितनी कंपिटेंट नर्सेस थी जो पाकिस्तान से चले गए। पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है। पाकिस्तान के अंदर अच्छी ओहदों पर बैठे हुए कितने लोग पाकिस्तान से चले गए, कितनी इंटरनेशनल कंपनीज पाकिस्तान से चली गई। फिर कहा गया कि इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही। इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान की तारीख की कम तरीन सतह पर आ गई है। इस दौर में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आई। कभी हमें कहा जाता है सऊदी अरब $100 अरब दे रहा है, कभी कहा जाता है कतर दे रहा है, कभी कहा जाता है यूएई दे रहा है, कभी कहा जाता है अमेरिका से बड़ा पैसा आ रहा है। भाई कहां से कोई पैसा आया है? कोई एक मंसूबा तो बताएं
کہ کسی ملک نے یہاں پر لگایا ہو. جب اس ملک کے اندر حکومت میں بیٹھے ہوئے وزیروں کی فیملیز جو ابھی بیٹھے ہیں وزارتوں پہ اور وہ دبئی میں اور باہر اثاثے خرید رہے ہیں، جب اس ملک کے بیوروکریٹس باہر نیشنلٹیز لے رہے ہیں اور بچے شفٹ کر رہے ہیں، جب نواز شریف کے اپنے بیٹے 1 روپے کی انویسٹمنٹ پاکستان نہیں لائے تو اور کس نے پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ لانی ہے؟ اور پھر آپ غلطی پہ غلطی کرتے چلے جا رہے ہیں. 26ویں آئینی ترمیم آپ لائے، اس سے کیا کیا آپ نے ایک عمران خان کی نفرت میں آپ نے عدالتوں کو ختم کر دیا. اس سے نقصان کیا ہوا کہ آج لوگ عدالتوں پر اعتماد نہیں کرتے، لوگ قانون ہاتھ میں لے رہے ہیں، جسٹیفائی نہیں ہے، لوگ اپنے انصاف خود کر رہے ہیں. غلط ہے، نہیں جسٹیفائی آپ کر سکتے. عدالتوں کے اندر لوگ قتل ہو رہے ہیں، جو ان کے مخالف پارٹی ان کو قتل کر رہی ہے کہ یہ ہمارا مجرم ہے اور عدالت اس کو سزا نہیں دے رہی. تو نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ ملک کا ہو رہا ہے. بھائی عمران خان، دوبارہ کہہ رہا ہوں، ذرا سوچئے. عمران خان کے خلاف آپ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. اس کی تو پاپولیرٹی بڑھ گئی ہے، اس کا تو ووٹ بینک بڑھ گیا ہے، اس کو جو محبتیں مل رہی ہیں وہ پاکستان کی تاریخ میں قائد اعظم کے علاوہ کسی کو نہیں ملی. یعنی بھٹو والا بھی وہ سارا فراڈ کیا جاتا ہے کہ بڑا وہ پاپولر، عمران خان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھا. آپ پوچھیں ان لوگوں سے جنہوں نے بھٹو کا دور دیکھا، کچھ بھی نہیں ہے عمران خان کے مقابلے میں بھٹو کی پاپولیرٹی، جو اس کو پاپولیرٹی ملی ہوئی ہے. جو جیل وہ کاٹ رہا ہے، پاکستان کی تاریخ میں شاید ایسی جیل کسی لیڈر نے نہیں کاٹی جتنی سختیاں وہ برداشت کر رہا ہے. اس کی بیوی جیل کے اندر، اس کی بہنوں کے اوپر کیسز، اس کا بھانجا حسان نیازی جیل کے اندر، اس کی پارٹی کے سینکڑوں ورکرز آج بھی 900 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں وہ جیلوں میں ہیں. خود عمران خان کو 800 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں وہ جیلوں میں. اس کی پارٹی کے کم از کم کو 50 سے 60 ہزار لوگ گرفتار ہوئے ہیں. اس کی پارٹی کے 1 لاکھ کے قریب لوگ جو ہیں ان کے گھروں کی 1 لاکھ سے زیادہ لوگوں کے گھروں کی چادر چاردیواری کا تقدس ممال ہوا ہے. 40 سے 50 لوگ عمران خان کے آج پچھلے 3.5 سال میں اب تک جانوں سے جا چکے ہیں. تو بھائی کاروبار لوگوں کے تباہ ہو گئے، روزگار ان کے ختم ہو گئے، بچے ان کے بیچاروں کے رل گئے. مطلب دربدر ہیں لوگ کئی لوگ ابھی تک روپوش ہیں. آپ مراد سعید کو دیکھیں، آپ زبیر نیازی کو دیکھیں، آپ اس طرح کے لوگوں کو دیکھیں، مطلب جو جس کرب اور اذیت اور تکلیف میں زندگیاں گزاریں. پھر آپ 26 آئینی ترمیم لائے، اس سے کیا عمران خان کی پاپولیرٹی کم ہو گئی ہے؟ جسٹس یحییٰ خان کو آپ لائے ہیں، کیا ملک کا کیا فائدہ ہوا؟ حاجی امین کو آپ نے آئینی بینچ کا سربراہ، ملک کو کیا فائدہ ہوا؟ میرا سوال یہ ہے ملک کا کیا فائدہ ہوا؟ ہاں آپ نے جسٹس ڈوگر کو، جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس علی نیلم اور جسٹس امین الدین کے ذریعے آپ عمران خان کو جیل میں رکھے ہوئے ہیں. ہاں بالکل رکھے ہوئے ہیں. یہ اگر آپ اس کو اپنی کامیابی سمجھتے ہیں تو معذرت کے ساتھ یہ آپ کی کامیابی تو ہو سکتی ہے، لیکن ملک اس کی کیا قیمت ادا کر رہا ہے اور آگے کیا ادا کرے گا وہ سب کے سوچنے کی بات ہے. اب 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے جی. 27ویں آئینی ترمیم کا ڈرافٹ سامنے بلاول بھٹو زرداری لے آئیں. ایک بات ذہن میں رکھیں، بلاول بھٹو زرداری اور زرداری سے بڑا سیاسی منافق پاکستان میں کوئی نہیں ہے. نواز شریف سے بڑا غلام اس نظام کا کوئی نہیں ہے. نواز شریف سے بڑا چابی والا کھلونا کوئی نہیں ہے. اور وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف ایک ہے. دیکھیں ان کو کیوں لایا گیا؟ ان میں سے کوئی بھی اپنی سیٹ نہیں جیتا تھا. کیوں لایا گیا؟ عمران خان کی نفرت میں لایا گیا. اب ان کو کانفیڈنس ہے، نون لیگ پیپلز پارٹی کو کانفیڈنس ہے کہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو تو باہر آنے نہیں دے گی، ہمارے علاوہ ان کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے. جب ہمارے علاوہ آپشن کوئی نہیں تو لوٹ پروگرام رکھو، نوچو ملک کو، کھاؤ ملک کو، لوٹو ملک کو، تباہ کرو، برباد کرو. نواز شریف ہو، زرداری ہو، ان کے باہر اتنے اثاثے جائیدادیں ہیں، ان کا پاکستان سے کیا لینا دینا؟ آج اللہ نہ کرے ملک کے اندر حالات کشیدہ ہوں، ٹکٹوائیں گے، بھاگ جائیں گے. اتنی تو ان کو فیور مل جائے گی نا سینا واجد کی طرح کہ ان کو جہاز دے دیے جائیں گے کہ پاکستان سے چلے جاؤ. وہ جائیں گے، انہوں نے ایک کپڑوں کا سوٹ بھی نہیں اٹھانا. انہوں نے جسٹ جہاز میں بیٹھنے اور پاکستان سے ایک نے یو اے جا کے اترنے اور ایک نے یو کے جا کے اترنے، اور ان کا گھر وہاں پہ سیٹ ہے، بچے وہاں پہ ہیں، اثاثے وہاں پہ ہیں، جدادیں وہاں پہ ہیں، علاج وہاں پہ ہیں، مفادات وہاں پہ ہیں. ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ نقصان ہو رہا ہے 25 کروڑ پاکستان کے لوگوں کو، آنے والی نسلوں کو، جہاں کروڑوں لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، کروڑوں لوگ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں. 14-15 کروڑ لوگ اس وقت شدید اذیت اور تکلیف کی زندگی گزار رہے ہیں. فرق تو ان کو پڑ رہا ہے. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.